बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू इन सेशन। मैं हूं आसमा चौधरी। नाज़रीन, पाकिस्तान के सियासी मौसम के बारे में कहा जाता है कि कुछ प्रिडिक्ट नहीं हम कर सकते। जो नज़र आ रहा होता है वो हकीकत में कुछ नहीं होता, जो कुछ नज़र नहीं आ रहा होता वही असल हकीकत होती है। पाकिस्तान के अवाम की अगर हम बात करें तो ये तो हमेशा से मुश्किलात का शिकार तो रहते ही हैं, लेकिन लगता है जो ऐसे है कि हमारे अवाम, जो इस मुल्क के आम इंसान है, वो कठपुतलियों की मानंद है जिनकी डोरें कहीं से कोई हिला रहा है। हुकूमत के, मौजूदा हुकूमत के हालात वाक़यात के हवाले से अगर हम बात करते हैं 2008 के बाद कुछ वाकयात का तसलसल देखें, तर्ज हुक्मरानी की अगर हम बात करते हैं तो 2008 के बाद हमने देखा हुकूमत और अदलिया महाजर आई, दो बड़े अहम वाकया, और कराची के हालात और टारगेट किलिंग्स जो आज भी मुल्की मामलात में मसाइल का शिकार हमें नजर आते हैं। इस अदलिया और हुकूमत के दरमियान हालात वाकयात की अगर जिस तरीके से हम बात कर रहे हैं तो एक हफ्ते के दौरान का राउंड हमने देखा, अदालत की जानिब से जो रिमार्क्स सामने आए और एग्जीक्यूटिव ने अदालती हुक्म को मानने से जब इनकार किया तो लगता कुछ ऐसे था कि हालात तसादुम की जानिब जा रहे हैं और बहुत बड़ा आईनी बहरान खड़ा होने जा रहा है। ये हम बात कर रहे हैं रवां हफ्ते की, पिछले 5 दिनों की, और अखबारात की क्लिपिंग्स भी हम बताते चलें। चीफ जस्टिस साहब के रिमार्क्स थे कि अदालतों की सियासी काम में मुदाखलत हो रही है। दूसरी जानिब प्राइम मिनिस्टर साहब का कहना था कि उनकी अथॉरिटी में मुदाखलत की जा रही है और अदालत के सामने चीफ जस्टिस साहब का कहना था इसी किस्म की तौहीन की जा रही है। नाज़रीन, ये तो हम बार बार बात कर रहे हैं कि मौजूदा हालात वाकयात की एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी के दरमियान जो मामलात चल रहे हैं, लेकिन इस हवाले से जब हम बात करते हैं तो लगता कुछ ऐसे कि ये बहरान खत्म हो गया और मसला फिल वक्ती जो है टल चुका है। कुछ साउंड बाइट सुनते हैं आप। ये कैसे हो सकता है जो आइन को बहाल करे वो आइन की रूह को न जाने। हुकूमत मुकम्मल तावन कर रही है और जो चंद चीजें हैं वो भी बाहमी अफाम और तफहीम से हल हो जाएंगी कि इंशाअल्लाह हालात बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। वज़ीर आज़म और अदलिया के दरमियान लगता कुछ ऐसे है कि थोड़े अरसे के लिए जो जंग थी वो थम चुकी है, लेकिन दूसरी जानिब हमने देखा मियां नवाज शरीफ साहब भी इस लड़ाई में कूद पड़े। उन्होंने भी इस हवाले से अपनी हिकमत अमली तय कर ली। देखते हैं वो इस हवाले से क्या कहते हैं। कि इंशाअल्लाह फिर हम निकलेंगे, जैसे हमने जजों को बहाल कराया था उस तरह से फिर हम इनको भी निकाल के बाहर दम लेंगे और वक्त बदलने वाला है। इंशाअल्लाह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून आएगी। अदलिया और हुकूमत के मामलात का तो हम जिक्र कर रहे हैं, ये खेल बार बार ऐसा क्यों खेला जा रहा है। और दूसरी जानिब अगर हम कराची की टारगेट किलिंग्स की बात करते हैं, पिछले 3 साल के दौरान 4000 के करीब जो लोग हैं टारगेट किलिंग्स का शिकार हो चुके हैं। आज इस सिलसिले में कराची में फिर एक हुकूमत की जानिब से तमाम अपोजिशन जमातों को मिलाकर एक अमन रैली निकाली गई और कहा गया कि कराची में अमन लाया जाएगा। जी हाँ, ये वही सियासी जमातें हैं जो एक दूसरे के खिलाफ बयानात देती हैं और उसके बाद टारगेट किलिंग्स का हमने देखा कराची में लामतनाही सिलसिला शुरू हो जाता है। पिछले दिनों की अगर हम मिसाल ले लेते हैं, सिंध के साबिक वजीर दाखिला, उनका ऐसा स्टेटमेंट सामने है जिसमें 270 के करीब अफराद जो है अपनी जान से हाथ धो बैठे। क्या ऐसी रैलीज से कराची में अमन आएगा? और जो मुल्क की मामलात इस वक्त चल रहे हैं, एग्जीक्यूटिव या जुडिशरी की अगर हम बात करते हैं तो पाकिस्तान के अवाम को कभी आइन के नाम पर, कभी कानून के नाम पर और कभी बहुत सारे सियासी नारों पर किस तरीके से बेवकूफ बनाया जाएगा और क्या बेवकूफ बनना ही हमारी किस्मत है, इस पर बात करेंगे। अब मुख्तसर से ब्रेक के बाद आपकी खिदमत में हाजिर होंगे अपने मौजूद मेहमानों के साथ। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। बात होगी एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी के मामलात के हवाले से और कराची में अमन रैली भी निकालेगी, उसका भी हम जिक्र करेंगे। स्टूडियोज में हमारे साथ तशरीफ रखती हैं हमारी मौजूद मेहमान नौशीन सईद साहिबा, रुकन कौमी असम्बली पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायदे से आपका ताल्लुक है, आप साथ तशरीफ रखते हैं। सेनेटर फैसल रजा आब्दी साहब सियासी मुशीर है, सदर पाकिस्तान के, बड़ी रिसर्च के साथ आज तशरीफ लाए हैं प्रोग्राम में। सदीकुल फारूक साहब हमें थोड़ी देर बाद ज्वाइन करेंगे, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है। नौशीन सईद साहिबा, कहा जा रहा है मामला जुडिशरी एग्जीक्यूटिव के दरमियान जो भी कुछ टेंशन बढ़ी थी एक हफ्ते के दौरान, अब पार्लियामेंट में लाया जाएगा मामला और कहा जा रहा है कि पार्लियामेंट बालादस्त है, तो क्या लगता है आपको कुछ ऐसे ही है कि अदलिया के जो मामलात हैं पार्लियामेंट में डिस्कस किए जाएंगे? पार्लियामेंट में डिस्कस किए जाएंगे या नहीं जाएंगे, आई डोंट थिंक सो। हाँ, प्राइम मिनिस्टर साहब जरूर एक ब्रीफिंग देंगे हम सबको कि ये एक्चुअल मसला है क्या, वेदर इट इज कन्फ्रंटेशन और नॉट। मसला तो नहीं लग रहा, कन्फ्रंटेशन भी नहीं, जस्ट खाली ऑर्डर्स को ओबे करने का मसला है। एग्जैक्टली, कि मतलब वेदर इट्स शुड बी कंसिडर्ड कन्फेडरेशन, अपना कन्फ्रंटेशन और नॉट। तो मेरा तो ख्याल है कि आज की अखबार पढ़ने के बाद तो मुझे लग रहा है जैसे दोनों तरफ से मामला थोड़ा सा डाई डाउन कर गया। नहीं, ये मामला हम देखते हैं, हमने राउंड्स का जिक्र किया ना, ये पिछले 3 साल में हर थोड़े से बाद एक नया राउंड आता है। NRO, NICL हो, हज करप्शन स्कैंडल हो, ये बहुत सारे मामला हो, जुडिशरी एंड एग्जीक्यूटिव के दरमियान टेंशन रहती है। क्या ये मजीद आगे रहेगी इसी तरह?
میرا خیال ہے جی دیکھیں میرے آسما میں ایک چیز میں بلیو کرتی ہوں، گورنمنٹ دیکھیں یہ تینوں آرگنز جو ہیں، چاہے وہ لیجسلیٹر ہے، ایگزیکٹو ہے اور جوڈیشری ہے، تینوں کو اپنے ڈومین میں کام کرنا چاہیے اور تینوں کو ڈومین میں کام کرنے کے ساتھ ساتھ ایک دوسرے کی رسپیکٹ کرنی چاہیے۔ اگر ہماری طرف کی بات ہے ایگزیکٹو کی، تو ایگزیکٹو کو بھی ایسے فیصلے نہیں کرنے چاہیے جو کورٹس میں پہنچ جائیں، اور اگر کورٹس میں پہنچ بھی گئے ہیں تو پھر آپ ان کو کورٹس کے اندر ہی سالو کریں۔ تو یہ ڈیفائنس نہیں ہونی چاہیے، اور کیونکہ یہ ابھی آپ دیکھیں کل پرسوں اخبار میں تھا کسی میں کہ 18 یہ اب 18ویں واردات ایک قسم کی دونوں کی بالکل ہونے جا رہی، ہاں جی جاری تھی۔ تو یہ اگر اس طریقے سے ہوتا رہے گا، اینڈ آئی تھنک دا گورنمنٹ شوڈ آلسو ریئلائز کہ یہ جو پولیٹیکل اپوائنٹمنٹس کر رہے ہیں اگر غلط کر رہے ہیں اور اگر وہ نہیں مان رہے تو یہ تو پھر ہوگا نا کنفرنٹیشن۔ ٹھیک ہے فیصل رضا عابدی صاحب، آپ کی حکومت سے جب بھی ہم بات کرتے ہیں پیپلز پارٹی تو آپ کہتے ہیں آپ کو بہت ستایا گیا، ماضی میں آپ کے ساتھ بہت سارے ایسے واقعات بھی ہوئے، جوڈیشل مرڈر بھی ہوا آپ کے قائد کا، لیکن اب جو حالات و واقعات ہیں اب پیپلز پارٹی پہ لیبل لگتا ہے کہ عدالتی فیصلوں کو مانتی نہیں ہے پیپلز پارٹی۔ دیکھیں جی میں ثابت کر دوں آج آپ کو کہ یہ جنگ نہیں تھی عدلیہ اور ایگزیکٹو میں، یہ مصنوعی جنگ پیدا کی جا رہی تھی۔ کس کی جانب سے؟ میں بتاتا ہوں آپ کو۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پر ایک ذکر یہ آیا کہ چونکہ پی ایم ایل کیو کا پیپلز پارٹی سے الحاق ہو گیا ہے، اس لیے مونس سلائی کو بچانے کے لیے ظفر قریشی کا تبادلہ کیا گیا۔ اب ظفر قریشی 2 اسکینڈلز کی انویسٹیگیشن کر رہے تھے، ایک مونس سلائی یہ NICL اور ایک عقیل انجم۔ عقیل انجم کا جو اماؤنٹ تھا وہ بہت بڑا تھا، وہ 7 ارب روپے تھا، یہ تو کچھ بھی نہیں تھا۔ تو افسوس یہ ہوتا ہے کہ کاش کوئی یہ کہتا کہ وزیر اعظم نے انجم عقیل کو بچانے کے لیے ظفر قریشی کا تبادلہ تو 5 ارب کا تو دوسرا کیس بھی ہے، وہ میں بتا رہا ہوں، اسی طرف آ رہا ہوں۔ بات پتہ ہے کیا ہے، ہمارے یہاں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم عدالت کو اس کا کام نہیں کرنے دیتے، ایگزیکٹو کو اس کا کام نہیں کرنے دیتے، حالانکہ یہ صحیح کہہ رہی ہیں، ہر چیز کی ایک حدود متعین ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس ملک کا بھی میں نے مشاہدہ کیا، خاص طور پہ انڈیا کا، وہاں پر بھی ایک دور کے اندر 70s میں یہی صورتحال تھی، اور 80s میں 5 سال کی ایک طویل ڈیبیٹ اور جنگ کے بعد ہر ایک کے اختیارات کا تعین ہو گیا۔ اور جب اختیارات کا تعین ہو گیا تو نہ کسی نے حدود سے باہر نکلنے کی کوشش کی اور نہ کہیں حدود کی جنگ۔ لیکن عدالتیں انڈیا کی مثال دے رہے ہیں، وہاں تو عدالتیں زیادہ میرے خیال سے اب بہتر طریقے سے کام کر رہی ہیں، وہ ایک جرنیل کو بھی طلب کر لیتی ہیں عدالت میں، وہاں کے پرائم منسٹر کو بھی طلب کر، میں آپ سے وہی عرض کر رہا ہوں ابھی تک انڈیا میں جو سکینڈلز نکل رہے ہیں ابھی جو ان کا لیٹسٹ ہے، اس سے پہلے ٹیلی کام میں اس کو اگر اور اچھی طرح ڈیفائن کر دوں گا، اچھا ہے نا، دیکھیں عوام اگر رزلٹ مانگتی تو رزلٹ دے دینا چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ شاید یہ جو ہمارے مباحثے ہیں نا، یہ سوچ ڈیولپ کرتے ہیں، اور پاکستان کے اندر جتنے سیاستدان ہیں پوری دنیا میں کہیں نہیں نظر آئیں گے آپ کو، اور دوسرا آدمی سیاست رکھتا ہے، اکثر ہم باہر جاتے ہیں تو عام آدمی ہم سے سوال کرتا ہے جی آپ نے یہ کہا تھا، اس کا جواب یہ ہوتا تو زیادہ بہتر تھا، تو پھر ہم بھی سوچتے ہیں کہ واقعی یہ ایک تعمیری چیز بھی کے طور پہ بھی لے سکتے ہیں اس کو، یہ نہیں کہ تنقید یا لڑائی جھگڑے میں لے۔ تو میں یہ کہہ رہا ہوں جی انہوں نے تعین کرنے کے بعد جب تعین ہو گیا، جب ہر شخص کو اپنی حدود پتہ چل گئی، اپنی طاقت پتہ چل گئی، اس کے بعد اس نے اس میں پرفارم کیا۔ پاکستان میں جمہوریت ہی یہ کام کر سکتے تھے، لیکن جمہوریت کو موقع نہیں ملا۔ موقع مل گیا، پیپلز پارٹی کی حکومت نے آتے کے ساتھ حکومت آ گئی، آئین آپ کے پاس موجود ہے، پاکستان کا قانون موجود ہے، اس میں لکھا ہے حدود طے ہو گئی۔ نہیں میں بتاتا ہوں، وہ میں بتاتا ہوں۔ اب اس کا تعین، اس کا آغاز زرداری صاحب نے جب اپنے اختیارات پارلیمنٹ کو دیا اور پارلیمنٹ بالادست ہوئی 18ویں 19ویں ترمیم۔ دیکھیں 19ویں ترمیم کوئی میرے اعتراض نہیں تھے، عدلیہ ہی کے کچھ اعتراض تھے جس کو فلفل کیا تمام پارلیمنٹیرینز نے، حکومت وقت نے، اور اس کے بعد جب عدلیہ کے پاس اختیارات آ گئے اور جب ایگزیکٹو کو اپنے اختیارات کا توازن ہوتا جا رہا ہے، اور جب عدلیہ فیصلہ دے اور یہ کہے کہ نہیں یہ واقعی وزیر اعظم کا ڈومین تھا، یہ اس کا اختیار ہے کہ وہ رولز آف بزنس کے مطابق کسی کو بھی پوسٹ اور ٹرانسفر کر سکتا ہے۔ ہاں ایک لیکن عدالت اس کا جائزہ لے سکتی ہے، میں نے اس سے انکار لیکن یہ ٹینشن کیوں رہتی ہے آپ دونوں؟ یہ صرف بیسک سوال میں صرف یہ جاننا چاہوں گی، یہ ٹینشن کیوں رہتی ہے؟ ریمارکس پہ آپ چلے جاتے ہیں، دیکھیں ریمارکس آپ کو اریٹیٹ کرتے ہیں، ریمارکس پہ آپ بھی چلتی ہیں، میں تو چلوں، میں تو وہ چلوں، اس پہ چلوں گی جو خبر ہوگی، جو ہیڈ لائن ہوگی، تو بس اتنا سا عدلیہ اور کام کر لے، بڑی مہربانی ہوگی، ہم سب اس کا احترام کرتے ہیں۔ ریمارکس سے آپ اریٹیٹ ہوتے ہیں، فیصلے بولتے ہیں ججوں کے فیصلے بولتے ہیں، آپ اریٹیٹ ہوتے ہیں۔ ہم سیاستدان ہیں، ہم سے زیادہ اریٹیٹ کون ہوگا جی؟ باہر نکلتے ہیں عوام اریٹیٹ کرتی ہے، اندر بیٹھتے ہیں عدلیہ اریٹیٹ کرتی ہے، ادھر بیٹھتے ہیں آپ کرتی ہیں، برابر۔ لیکن جب فیصلے بولتے ہیں کنفلٹریشن تو وہ سب بھی آتی ہے سامنے۔ آج کلیئر کرنا چاہتی ہوں، اور وہ یہ ہے کہ یہ مونس سلائی کی جو بات ہو رہی ہے بار بار، بات یہ ہے کہ ظفر قریشی صاحب آئیں یا نہ آئیں، ہمیں سے اس لیے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ مونس سلائی کا کیس انویسٹیگیشن کے مرحلے سے گزر چکا ہے،
اور اب وہ عدالت میں ہے. اب ہم چاہ رہے ہیں کہ عدالت اس کا فیصلہ جلدی کر دے. عدالت فیصلہ کرے گی، بندے اپوائنٹ کریں گے، ان کو بحال کریں گے. وہ جو میں آپ کو کہہ رہی ہوں، عدالت کی طرف سے دیر ہو رہا ہے معاملہ. اور آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ ہم کیونکہ جا کے گورنمنٹ کو جوائن کیا اور اتحادی جماعت بنے، تو ایک قسم کی ایک پروپیگنڈا ہمارے اگینسٹ استعمال ہو رہا ہے اور اس کو سامنے لایا جا رہا ہے. چلیں اس پہ ہم مزید بھی بات کریں گے. ہارون الرشید صاحب نے میں آپ کو یہ بھی آج کہہ دوں، اور یہ بھی میں آپ کو آج کہہ دوں کہ وہ ایکوٹ ہو جائے گا. وہ ایکوٹ ہو جائے گا اس لیے کہ اس کے بارے میں کوئی پروف ہی نہیں ہے. ہارون الرشید صاحب نے ٹیلی فون لائن پہ جوائن کیا، سینئر صحافی، سینئر تجزیہ کار ہیں. السلام علیکم ہارون صاحب. وعلیکم السلام. ہارون صاحب، ایک راؤنڈ دیکھا آپ نے پچھلے 5 دنوں کی، اگر ہم بات کرتے ہیں بڑی ٹینشن کہا گیا ہوگی، 190 کا بھی ذکر ہو گیا، تصادم ہو رہا ہے، نیا آئینی بحران پیدا ہوگا. کل معاملہ بالکل دب گیا، ختم ہو گیا. کیا یہ جوڈیشری اینڈ ایگزیکٹو کے درمیان یہ راؤنڈ آگے بھی آپ کو چلتے دکھائی دیں گے؟ بھائی آپ لوگوں نے کہا تھا، میں نے تو نہیں کہا تھا. میں نے کہا حکومت تھوڑی آگے بڑھے گی، تھوڑی پیچھے ہٹ جائے گی، کلیش نہیں ہوگا. اس لیے کہ یہ کسی کے مفاد میں نہیں ہے، عدلیہ کے مفاد میں نہیں ہے، حکومت کے مفاد میں نہیں ہے. جو یہ ٹرانزیشن کا پیریڈ ہے، ڈکٹیٹرشپ سے جمہوریت کی طرف سب لوگ اپنا حصہ مانگ رہے ہیں. اداروں کے درمیان اختیارات کی تقسیم ہونی ہے. حکومت اپنا کوئی اختیار چھوڑنا نہیں چاہتی، یہ صدیوں کی عادت ہے یہ بر صغیر کی مسلم اشرافیہ کی. لیکن عدالت کو اختیار دینا ہی ہوگا اور میڈیا کو بھی گوارا کرنا ہی ہوگا. یہ اسی طرح ہوگا. خلوص قلب سے انہوں نے عدلیہ کو بحال نہیں کیا ہے، نہ یہ عدلیہ کے فیصلوں پر دل سے عمل کریں گے. عدلیہ کو بھی احتیاط کرنی چاہیے، مطلب یہ نہیں کرنا چاہیے بہت ہی یعنی کچھ اس میں بے احتیاطی کا ارتکاب نہیں کرنا چاہیے، مگر یہ اسی طرح چلتا رہے گا. ان جماعتوں سے اگر آپ کی امید ہے کاف لیگ سے اور نون لیگ سے اور پیپلز پارٹی سے کہ عدلیہ کی بالادستی قبول کر لیں گے، یعنی عدل کی بالادستی قبول کر لیں گے، تو یہ تو ایک معاف کیجیے گا احمقوں کی جنت میں رہنے کے مترادف. عدل کی بالادستی کا ذکر کریں تو اگلا راؤنڈ آپ کو کچھ نظر آ رہا ہے؟ کیونکہ بہت سارے ابھی بھی بڑے اہم کیسز موجود ہیں اور فیصل رضا عابدی صاحب کہہ رہے ہیں ہم ریمارکس پہ خلاف کیس فول پروف ہے، اس کے حج منسٹر کے خلاف فول پروف ہے. وزیر اعظم کا بیٹا جو ہے اور رحمان ملک کے خلاف بھی کیس ایسے ہی ہیں، اس لیے چلنے نہیں دیں گے. لیکن عدلیہ چلاتی بھی رہے گی اور عدلیہ کو احتیاط کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور سیاسی حالات کو چھوڑ کے اور اس کی پولیٹیکل امپلیکیشنز کو نظر انداز کر کے 100% غیر جانبداری سے عدل کرنا چاہیے. اس کی امپلیکیشنز پہ نہیں جانا چاہیے، ان کا کام نہیں ہے اور ان کو پارٹی نہیں نظر آنا چاہیے. ٹھیک، بہت بہت شکریہ. ہارون الرشید صاحب اپنا تجزیہ دے رہے تھے اسی حوالے سے. میں آپ سے دو باتیں پوچھوں گا. آپ سمجھتی تھی کہ عدلیہ کے ساتھ ہمارا تصادم تھا؟ اب دیکھیں جس کا تصادم ہوگا دو فریق ہیں، یا ہم ہیں یا عدلیہ ہے. اب میں تو اس کو 15 دن سے یہاں پہ بیٹھ کے کہہ رہا تھا جی کوئی تصادم نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ عدلیہ نے ابھی تک کوئی فیصلہ دیا ہی نہیں ہے. ریمارکس کے اوپر ہم آپ گفتگو کر رہے تھے. عدلیہ نے اگر فیصلہ دیا 2 پہ تو ہم نے وہاں پہ ایوان صدر میں سیاسی سرگرمیاں روک دی. عدلیہ نے NRO پہ فیصلہ دیا، ہم نے ریویو فائل کر کے، عدلیہ کے ریویو فائل وہ کرتا ہے میری بہن جو احترام کرے. اب دوسرا فریق کون ہے؟ جج صاحبان. اب جاوید اقبال صاحب کا آج کا سٹیٹمنٹ کل کا بڑا خوش آئند سنیں، اس میں وہ کہتے ہیں کسی ادارے میں کوئی تصادم نہیں ہے. ٹھیک ہے، ہاں گورنمنٹ تمام فیصلے مانتی ہے، کچھ دیر سویر ہوتی ہے لیکن گورنمنٹ نے سارے فیصلے مانے. تو اب آپ تمام لوگ جو یہاں پہ تبصرہ کر رہے تھے وہ سب نیگیٹو نکلے. بابر اعوان کو کیوں بھیجا تھا؟ بابر اعوان کو کہاں بھیجنا تھا؟ ہم نے جج صاحب سے ملاقات کی. جج صاحب سے نہیں ملنا چاہیے، کوئی وکیل اگر قاضی انور جا کے مل لیں تو کوئی تکلیف ہی نہیں. اگر گئے بھی ہیں، جج نے بھی کیا تو غلط کیا اور بابر اعوان نے بھی کیا تو غلط کیا. ایک منٹ میں پوچھ رہا ہوں کہاں ملیں؟ ایک منٹ اسی پہ کر لیتے ہیں بات. اگر کورٹ کے اندر کسی کا آمنا سامنا ہو جائے، الیک سلیک ہو جائے، آپ اس کو ملاقات کہتی ہیں تو ویل اینڈ گڈ. لیکن میں ایک بات آپ کو آج واضح کر دوں، کوئی عدلیہ نے نہ بیک فائر مارا ہے نہ ایگزیکٹو نے. لیکن ایسی ملاقاتیں سب کے سامنے نہیں ہوتی نا. جیسے نون لیگ کے لوگ ہیں وہ اگر عدلیہ یہ کہہ رہی ہے نا تو اب ہماری بات تو آپ نے ماننی نہیں. ہم جتنے بھی نہیں آپ کی بات مان رہے ہیں، گنگا نہا کے آپ نے نہیں ماننی. لیکن چلیں جج صاحب کی تو مان لیں، ٹاپ موسٹ سینئر موسٹ جج ہیں جی آزاد عدلیہ کے جاوید اقبال صاحب. اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی تصادم نہیں ہے اور گورنمنٹ نے سارے فیصلے مانے، دیر سویر ضرور ہوئی ہے، دیر سویر ہو رہی ہے. یہی پھر دوسرے چیف جسٹس صاحب پھر کہتے ہیں کہ ہمیں دیوار کے ساتھ لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے ہمارے فیصلے. نہیں وہ ہمیں کیا پتا، ہمیں ہمارے بجائے آپ کو کہتے ہو، آپ لوگ بھی تو دیوار کے ساتھ لگانے، کیونکہ ایگزیکٹو آپ ہیں، ایگزیکٹو میں ہم انہوں نے یہ نہیں کہا کہ. لیکن چلیں ہم اس پہ بات کرتے ہیں. میاں نواز شریف صاحب کافی اگریسو نظر آ رہے ہیں اور آپ دونوں کے درمیان جو ٹینشن تھی ایگزیکٹو جوڈیشری کے درمیان، اس کے بعد وہ کہہ رہے ہیں کہ پارلیمنٹ میں تو سوال کروں گی صدیق الفاضل صاحب سے، مان میں تیرا مہمان. وہ ہم لڑے نہ لڑے، وہ اپنے بیانات سے یہ ظاہر کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم لڑ رہے ہیں. جج صاحب خود کہہ رہے ہیں کوئی لڑائی نہیں ہے، وہ کہہ رہے ہیں نہیں لڑائی ہے. اب یا ان کی مان لیں یا جج صاحب کی مان لیں. چلو نواز شریف صاحب سے ہماری لڑائی ہو تو ہم دونوں لڑتے رہیں گے. ہم سیاسی فورسز ہیں، ہم لڑیں گے، ہم ایک دوسرے سے ڈائلاگز میں لڑیں گے، ہم ایک دوسرے سے جلسوں میں لڑیں گے. اس کی وجہ یہ کہ ہم نے ڈائلاگز کرنے اور عوام میں جانا ہے، ہم سیاسی لوگ ہیں. لیکن اگر جج صاحب یہ کہہ دیں
जाते हैं तो नवाज शरीफ साहब को कोई भी बयान देने से पहले जावेद इकबाल साहब का बयान पढ़ लेना चाहिए। चले वो उनका पढ़ लेने से, लेकिन जरदारी साहब के बारे में वो आज ही मियां नवाज शरीफ साहब कह रहे हैं इस शख्स ने जमहूरियत को नुकसान उनकी अब टोटल सियासत जो है वो बुग़्ज़ जरदारी पे मबनी है। ठीक है, वो जितनी गुफ्तगू जरदारी साहब के करेंगे उतनी उनकी जमात ऊपर जाएगी, लेकिन मैं उनको इसलिए निशाना नहीं बनाऊंगा, वो भी एक जमात के लीडर हैं। हमने ये नहीं करना, हमने इश्यूज पे इख्तिलाफ रखना है, उसी पे मुबाहिसा करना, उस पे करते रहे। लेकिन इसी इश्यूज पे भी हम मजीद बात करेंगे। इसी हवाले से हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जारी है कि पार्लियामेंट जुडिशरी के दरमियान, और कहा जा रहा है कि अब इसमें पार्लियामेंट को लाया जा रहा है, मामलात को पार्लियामेंट में डिस्कस किया जाएगा कि सुप्रीम कोर्ट है, आइन है, या फिर पाकिस्तान की पार्लियामेंट है। इस पर मजीद बात करें जी। अगर आप लोग ने मसनू यहाँ पे तसादुम पैदा करना है जिसमें जज भी कहें कि झगड़ा नहीं है और हम भी कहें झगड़ा नहीं है, और आपने कहना है हर सूरत कि झगड़ा है, तो फिर पार्लियामेंट फैसला करे। इसका मतलब जिम्मेदार मीडिया होगा। इस पर मजीद बात करेंगे मुख्तसर से ब्रेक के बाद। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। बात हो रही है एग्जीक्यूटिव जुडिशरी के मामलात के हवाले से, और मियां नवाज शरीफ साहब ने, जैसे हमने प्रोग्राम के आगाज में भी कहा था, नई हिकमत अमली तय की कि पार्लियामेंट को करप्शन का तहफ़्फ़ुज़ नहीं देने देंगे और अदलिया का हर जगह तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। हमें ज्वाइन किया सदीकुल फारूक साहब ने, सीनियर रहनुमाई पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से। आपका ताल्लुक, आपको डिस्कशन में वेलकम कहते हैं। जो यहाँ पे बातें हो रही थी एग्जीक्यूटिव जुडिशरी के मामला, जो एक हफ्ते से हम देख रहे हैं सारे का सारा सीन, लेकिन अब अगर पार्लियामेंट में ये मामला जाता है तो मियां साहब भी कह रहे हैं कि आप भी तहफ़्फ़ुज़ करेंगे हर मरहले पे। आपको लग रहा है पार्लियामेंट में लाएंगे इस तरह के मामलात को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात तो ये है कि ये जो आइन है ये पार्लियामेंट ने ही दिया है। पार्लियामेंट ने ही अदलिया को ये इख्तियारात दिए हैं कि अदलिया का काम इंटरप्रिटेशन भी है, और अदलिया ने ये देखना है कि जो भी अहकामात दिए जा रहे हैं, एक्शंस हो रहे हैं, वो आइन और कानून के मुताबिक हैं या नहीं। अगर अदलिया के ये इख्तियारात पसंद नहीं थे हम दोस्तों को, तो ये 18वीं 19वीं तरमीम में अदलिया से इख्तियारात ले लिए जाते। दुनिया जितनी भी इस वक्त पार्लियामेंट्स हैं जहां दुनिया में मौजूद हैं, उनमें आइन पर अमल दरामद के हवाले से चेक एंड बैलेंस का इंस्ट्रूमेंट जो है वो अदलिया है। जी बिल्कुल। अब मैं अर्ज करूंगा मियां साहब, आप क्या करेंगे इस हवाले से, क्योंकि सुलह तो हमें लग रहा होगा, क्योंकि अभी कल जो फैसले के हवाले से हुकूमत को मोहलत भी दे दी गई, केस गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी भी कर दिया गया, एक टेंशन जो क्रिएट हो गई थी, लग रहा था कल खत्म। पहली बात तो ये है कि हम कोई ये तो नहीं चाहते ना कि हुकूमत या एग्जीक्यूटिव वो अदलिया के साथ लड़ाई लड़े। हम तो यही चाहते हैं ना कि आइन पर अमल दरामद हो। देखिए, मैं, आप, पीपल्स पार्टी या कोई और या मुस्लिम लीग नून, जो लोग आइन पर अमल नहीं करेंगे, इसका मतलब यह है कि वो खुद आइन की बुनियाद खोद रहे हैं। जो आइन की बुनियाद खोदेंगे फिर वो जमहूरियत की बुनियाद खोदते हैं, और अगर आइन और जमहूरियत के साथ ये मजाक हो तो इसका मतलब है खुदा ना खास्ता किसी भी ताले आजमा के लिए रास्ता हमवार हो सकता है, और इस मुल्क के मफादात इस आइन और जमहूरियत के ऊपर अमल दरामद और इसके तसलसल से वाबस्ता हैं। जब भी आइन को उठा के फेंका गया, पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा है। तो अब हम सबको मिलकर इस बात का एहतमाम करना है, इस बात को इंश्योर करना है कि आइन और जमहूरियत जो है वो बाकी रहे, इदारे बनते चले जाएं, इदारों के टूटने का रास्ता हमारा ना हो। और अगर करप्शन, एक दो जुमले कह रहे हैं कि जरदारी साहब ने इस हुकूमत को, इस जमहूरियत को बहुत ज्यादा कमजोर किया। देखिए, मियां साहब की जो ऑब्जर्वेशन है, तो मियां साहब की ऑब्जर्वेशन के लिए सामने चंद बातें मौजूद हैं। मिसाल के तौर पर, अगर हज का करप्शन स्कैंडल है या NICL का है, केस भी 2010 में रजिस्टर हुआ, NRO का मामला है, उस पर अगर सेलेक्टिव अमल दरामद होगा तो इससे वो सारी बातें पैदा होंगी जो पैदा नहीं होनी चाहिए। पीपल्स पार्टी तो ये कहती है ना कि हमने जमहूरियत के लिए, आइन के लिए सबसे ज्यादा कुर्बानियां दी, और ये बात भी दुरुस्त है कि जब आइन का मामला सामने आया परवेज मुशर्रफ का, तो अदलिया की बहाली के लिए पीपल्स पार्टी, हम सब सारे इकट्ठे थे, और वो सियासी नहीं थे, यानी तमाम सियासतदान, तमाम वकला इस चीज के लिए इकट्ठे थे कि आइन पर अमल दरामद हो। आज भी अगर अमल दरामद नहीं होगा तो फिर क्या होगा? वो कह रहे बार बार आइन पर अमल दरामद करेंगे तो मामला। मैं NRO की रिव्यू पिटीशन पे फैसला महफूज है अदालत के अंदर, ठीक है, वो जब चाहे फैसला दे दें, उनका डोमेन है। हज स्कैंडल पे हमारी भी ख्वाहिश है कि जल्द अज जल्द फैसला दे दें ताकि वो नासूर लोगों के सामने आ जाए, कोई भी हो, तफ्तीशी अफसर को वापस ले आएंगे आप, सगा भाई हो क्यों ना। देखें जी, मेरी बात सुने, तफ्तीशी अफसर, हर अफसर तफ्तीशी अफसर है, आप ये नहीं कह सकते। लेकिन कहते हैं जो शफाफ तहकीकात करता है उसको उठा के, मतलब बाकी सारे 2 नंबर है।
हो सकता है 2 नंबर फिर सबको घर भेज देते हैं, ये कर लेते हैं। वो तो आपका काम है, पाकिस्तान में ये कर लेते हैं। आपका काम है। अफसरशाही और 2 नंबर पाकिस्तान में ना हो ऐसा मुमकिन है नहीं, जो अब तक मेरी ऑब्जर्वेशन है, कोई भी हो। अब जफर कुरैशी का भी कहीं ना कहीं कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड मौजूद है, लेकिन मैं उस पर डिस्कस नहीं करूंगा, ठीक है। अदलिया ने फैसला कर लिया, फेयर इनफ, दैट्स ऑल। NICL है, आप फैसला कर दीजिए, हमें कोई एतराज नहीं। मैं एक बार फिर आपसे गुजारिश करूंगा, आप सिर्फ देखें, ये दोनों केस वो हैं जो टॉक शोज के जरिए अदलिया ने उठाए। आप बेशक कहें करप्शन है, आप ले आए सामने, और जब करप्शन सामने आएगी तो अदलिया अलर्ट है, मीडिया भी अलर्ट है, और मुझ जैसा कारकुन कभी भी उस शख्स के साथ नहीं खड़ा होगा। तो आपको ये करप्शन नहीं लग रही? इतने बड़े-बड़े स्कैंडल, देखिए मैं तामीरी बात कर रहा हूं, हज के मौके पे बद्दुआएं, मैं तामीरी बात कर रहा हूं। खुदा करे जिसने किया हो उस पर खुदा का अजाब नाज़िल। ये बद्दुआ पाकिस्तान ने दी थी कि अजाब नाज़िल होगा। देखिए, कोई भी एक्शन हो उसके पीछे कानून की जुबान में मेंसरिया है कि इंटेंशन क्या है। अगर इंतहाई बुरा काम भी बज़ाहिर हो गया हो, लेकिन वजूहात ऐसी हो जिनकी बुनियाद पर कोई आदमी मजबूर हो गया, तो उसमें वो सजा नहीं मिलेगी। अंजुम अकील के पीछे आपकी इंटेंशन क्या है? चलिए देखिए जी, अंजुम अकील के हवाले से जो फैसला अदलिया देगी, अदलिया का फैसला। इस्तीफा क्यों नहीं लिया आपने? बाकियों से इस्तीफा लिया था वो हाजी परवेज साहब के पिंडी वाले। पॉइंट नोट देखें, आप उनका पॉइंट वैलिड है, पॉइंट वैलिड है। जो भी फैसला देगी अदलिया सबको कबूल है, हम भी तो यही कह रहे हैं। आप भी अपने मुजरा को हटाएंगे? बहुत जरूरी है। मैं आपको बताऊं, ये नहीं फैसला, ये तो ना कहो ना, आई मीन स्कैंडल्स हैं, करप्शन है, और हम डेमोक्रेसी की बात करते हैं, हम हमेशा इंडिया का एग्जांपल देते हैं। इंडिया में आप देखो कितने लोग कैसे पकड़े जा रहे हैं, किस तरीके से एक्टिव है उनकी जुडिशियल एक्टिविज्म है, और उनकी एग्जीक्यूटिव फौरन उस जुडिशरी का कहना मानती है। बात यह है कि एक चीज हम सबको समझना पड़ेगा, और वो ये है कि अदलिया का जो भी फैसला हो हम उसको ना नहीं कर सकते। वी हैव टू ओबे इट। वाई? बिकॉज अदरवाइज आपके पास लॉलेसनेस, आपके पास मॉब रूल, आपके पास एनार्की आ जाएगी। हर बंदा कहेगा कि ठीक है यार, जो जिसकी मर्जी है सो करे, तो हमने किसी को तो इसमें एक आर्टिकल है, फिर क्यों जवाब लेने जाते प्राइम मिनिस्टर? एक चीज मैं कहना चाह रही हूँ कि ये जो जस्टिस है ना, ये आपकी और मेरी लाइफ एंड प्रॉपर्टी की एक इंश्योरेंस है, और इसका जो प्रीमियम है ना, ठीक है जी, वो ओबेइंग द रूल ऑफ लॉ। बिल्कुल कहावत है कि साफ करो चाहे। अब मैं आपको बताता हूँ आर्टिकल, ये एग्जीक्यूटिव, सॉरी मैं इतनी सी बात कहती हूँ कि एग्जीक्यूटिव हमें लाइफ प्रॉपर्टी की सिक्योरिटी देने से तो कासिर रही है, और हर बंदा जो है वो जाके जुडिशरी का दरवाजा खटखटाता है। माशाल्लाह से अपने इंटीरियर मिनिस्टर भी ऐसे रखे हुए हैं जो एक दिन बयान देते हैं, दूसरे दिन वापस ले लेते हैं, एक दिन बयान देते हैं, दूसरे कहते हैं, और वो कहते हैं। मैं आपसे गुजारिश करूं, हम सिर्फ एक आर्टिकल पे अगर बहस कर लेना 2-3 दिन, हमें सब समझ में आ जाएगा। वो है आर्टिकल 175 सबसेक्शन 3, सेपरेशन ऑफ पावर का उसके अंदर वजूद है, एग्जैक्टली कंफर्म मौजूद है। अब मैं पार्लियामेंटेरियन हूं, ये सदीक भाई तो हमारे बुजुर्ग हैं, ठीक है, हमने सीखा इनसे, ये भी हमारी पुरानी पार्लियामेंटेरियन है। अब मैं जो भी गुफ्तगू करूंगा आइन के तहत ही करूंगा ना। अब अगर आइन ने ये चीज तय कर दी और इफ्तिखार चौधरी साहब अगर खुद ये कहते हैं कि हम सब आइन के मातहत हैं, तो पाकिस्तान में सबसे सुप्रीम चीज है आइन। जो कहते हैं कि आइन रद्दी का टुकड़ा है, गलत कहते हैं। अगर आइन ना हो तो हम सब कसाई हैं। लेकिन आइन अगर आपको कहता है कि इस पर अमल दरामद करें, वो आप, मैं उस पर आ रहा हूं। अब आपसे छोटी सी बात, अगर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान रिव्यू फाइल करती है तो इसका मतलब अदलिया के फैसलों को एहतराम देती है, फैसला मानते हैं। ये सही कह रही हैं और ये भी सही कह रहे हैं, दुनिया में वो ताकत ही नहीं जो अदलिया का फैसला लेकिन एक रिव्यू है। क्यों होती है? अगर हम समझते हैं कि फैसला गलत है, हम रिव्यू में जाते हैं। क्यों? हाँ, आप नहीं जस्टिस जावेद वाली बात के करते हैं, आज बोले ना जस्टिस, मेरी बहन मैं वाइंड अप कर रहा हूँ अपनी। जस्टिस डिले इज जस्टिस डिनाइड। पाकिस्तान में इस फार्मूले ने बेड़ा गर्क कर दिया माशरे। इस सर मुझे ब्रेक लेनी, इसमें थोड़ी सी मुख्तसर हम बात करेंगे, सिद्दीकुल फारूक साहब से भी इसका जवाब लेंगे। क्या आइन पे वाकई अमल दरामद होता है पाकिस्तान में, और अदालती अहकामात हैं उस पर किस हद तक अमल दरामद होता है? ये हमने कुछ सीन देखा 5 दिन पहले भी और इससे पहले भी। इस पर मजीद बात करेंगे मुख्तसर से ब्रेक के बाद। जो मर्जी करें। हाँ जी जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। सिद्दीकुल फारूक साहब, उन्होंने ये कहा था कि आइन बालादस्त और आइनी जो फैसले और उन पर अमल दरामद जो है होना चाहिए, आइन के मुताबिक चलना चाहिए। फैसल रजा आब्दी साहब ने आइन के आर्टिकल 175 क्लास 3 का हवाला दिया है, इख्तियारात की तकसीम बिल्कुल ये आइन के मुताबिक है।
ایک اختیار جو ہے وہ عدلیہ کا ہے، ایک اختیار ایگزیکٹو کا ہے۔ پارلیمنٹ کا کام قانون بنانا ہے اور اس کو دیکھنا ہے عمل درآمد، اور عمل درآمد ایگزیکٹو نے کرنا ہے، کیبنٹ نے، اور چیف ایگزیکٹو آف دی کنٹری پرائم منسٹر ہے۔ بالکل۔ اب لیکن وہ امپلیمنٹیشن جو ہے ایگزیکٹو ٹھیک کر رہی ہے یا نہیں کر رہی؟ ایک کرپشن کے کیس میں تفتیش ہو رہی ہے، تفتیش جا رہی ہے اور کرپٹ جو ایلیمنٹس ان کو پکڑنے کی طرف جا رہی ہے، تفتیشی افسر ہٹا دیا جاتا ہے، اور جو عمل درآمد کرتا ہے وہ سپریم کورٹ جو ہے وہ اس کو آبزرو کر رہی ہے۔ تو اب مینسریا کیا ہے؟ یہاں سے جو تفتیشی افسر ہٹایا، جس تفتیشی افسر کو رحمان ملک صاحب کہتے ہیں کہ ایک آنےسٹ افسر تفتیش کر رہے تھے، تو مینسریا کیا ہے کہ یعنی وہ جو افسر جو ٹھیک سمت میں بڑھ رہا تھا، کرپٹ لوگوں تک پہنچنے کی کوشش کر رہا تھا، اس کو ہٹا لیا اور دوسرا لگا دیا، پھر اس پہ اگر کوئی بات، پھر اس کو ہٹا لیا۔ تو یہ جو طریقہ ہے اسی کو سپریم کورٹ نے دیکھنا۔ اس سے کس کو بچانے کی کوشش ہو رہی ہے؟ پھر اس کا مطلب کسی کو بچانے کی کوشش ہو رہی ہے؟ جی ظاہر ہے، آپ فیکٹ سامنے یعنی وہ لوگ جو پکڑے جانے کے خوف سے باہر بھاگے، وہاں آئے کراچی میں تو انہیں ریسیو کیا گیا، اور پھر ایک حکمران جماعت کے ایک منسٹر کے گھر گئے، وہ 3 گھنٹے وہاں بیٹھے، وہاں سے ان کو کچھ ضمانتیں ملی، وہ جا کر پیش ہوئے۔ پھر اب ٹائم گین کیا جا رہا ہے شہادتیں توڑنے کے لیے، کہ ایک شہادت توڑی، پھر دوسری توڑی، پھر تیسری توڑی، کسی کو پیسے دے کے، کسی کو لالچ دے کے۔ تو قانون کا جو راستہ ہے، کہتے ہیں نا کہ قانون کو اپنا راستہ اختیار کرے، عدل جو ہوتا ہوا نظر آئے، اس کے راستے روکنے کے لیے یہ جو ٹیکٹکس ہیں اور اس میں اور سپریم کورٹ کیا جا رہا ہے ٹائم لے لو تاکہ وہ اس وقت تک ٹائم لے لیں اور اس وقت وہ ریٹائر ہو جائے، پھر ہم اپنی مرضی۔ دیکھیں کتنا ٹائم مزید لے، میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ کور اپ یا کیا کہتے ہیں امپیڈ کرنا، ڈیلے کرنا ایویڈنس کو اور کنسیل کرنا، یہ سب آتا ہے obstruction of justice میں۔ آپ یہ نہیں کر سکتے، چاہے آپ ایگزیکٹو ہیں، آپ بیچ میں پارلیمنٹ کو بھی انوالو نہ کریں، کیونکہ جو چیز غلط ہے وہ غلط ہے۔ وی ہیو ٹو ڈسکریمنیٹ بٹوین واٹ از رائٹ اینڈ واٹ از رانگ۔ اور افسوسناک بات یہ ہے کہ فیصل جیسے انٹیلیجنٹ بندے کو بھی میں کہتی ہوں، ان کو بھی کہ دیکھیں جو لوگ کرپشن کر رہے ہیں، جو آپ کے ملک کو لوٹ رہے ہیں، دے ہیو ٹو اسٹینڈ ان دا کٹیرا اینڈ بی آنسریبل۔ دس از سم تھنگ ویری امپورٹنٹ۔ لیکن انصاف کے راستے میں رکاوٹیں اگر مزید کھڑی کریں گے تو قانون کی زبان میں ایک لفظ ہے ایبٹمنٹ، یعنی اعانت جرم، کہ آپ ملے ویسا مجرموں کو بچانے کی کوشش کریں، کہیں جھوٹ بولیں، کہیں کوئی ایسی ٹیکنیک اختیار کریں کہ مجرم بچ جائے، یہ اعانت ہے۔ مجرم اس کا مطلب سارے مجرموں کو آپ نے پناہ دی ہوئی، فیصل رضا عابدی صاحب، آپ نے ان کو لگتا ہے وزارتیں دی ہوئی، ان کو پناہ بھی دی، اور بڑے بڑے گھروں میں رکھا ہوا، اور لوگوں کا کام۔ اور دیکھیں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ میں ہمیشہ کہتی ہوں پاکستان از دا گوس دیٹ لیز دا گولڈن ایگز فار اس۔ ہم تو بڑے عجیب، ہم تو اس انڈے کو کھا ہی نہیں رہے، ہم تو اس گوس کو ہی بیمار کرنے پہ تلے ہوئے ہیں اور اس گوس کو ہی کھانے چاہیے۔ مجھے دونوں کی باتوں سے اختلاف نہیں ہے، بڑی بات سنیں، میری بات سنو۔ تم اپنی پارٹی کب بنا رہے ہو؟ نہیں، میں تمہیں جوائن کروں گی، جو ان کی پارٹی سے باہر جاتا ہے وہ اکیلا رہ جاتا ہے۔ اب آگے تھوڑا سا اس کو تشریح بھی کر دوں نا میں۔ دیکھیں جی، آپ کی بات صحیح ہے، ایک افسر اگر انویسٹیگیشن کر رہا ہے اور وہ چلا گیا، لیکن رولز آف بزنس کے تحت وہ افسر ماتحت ہے وزیر اعظم کے، اس کو کوئی اختیار نہیں ہے کہ وہ جب چاہے دل میں آئے پریس کانفرنس کر دے، اس کو کوئی اختیار نہیں ہے وہ پریس ریلیز کر دے، اس کو کوئی اختیار نہیں ہے کہ وہ غیر ضروری اپنی حد سے باہر جا کے بات کرے۔ بالفرض چھوٹی میں انٹرپٹ کروں، اس کو اگر عدالت کے اندر وہ موجود ہوتا ہے اور عدالت کہتی ہے کل تک اس پہ عمل درآمد کرائیں ورنہ ہم آپ کو جیل بھیج دیں گے، عمل درآمد نہ کیا تو آپ کی چھٹی ہو جائے، میں آپ کی بات سے وہ افسر بیچارہ کیا کرے؟ بات سے متفق ہو جاؤں گا، لیکن میں صرف ایک چیز پوچھوں گا آپ سے کہ اگر وزیر اعظم نے سمری بھیج دی تھی گلگت بلتستان کے وزیر اعلیٰ کو، اور وزیر اعلیٰ وہاں سے کہہ رہا تھا کہ اسد عاشورہ کی وجہ سے ہم تھوڑا سا آپ ہمیں وقت دیں تاکہ وہ ایک آدمی آئی جی ہے وہ یہ حالات دیکھ رہا ہے، اسد عاشورہ ایک بہت بڑا جلوس ہوتا ہے گلگت کے اندر اور سینسیٹیو موقع ہے، اب وہ ایک آدمی کمانڈ کر رہا ہے، اسی حساب سے اس نے پلان بنایا ہوا ہے، 30 تاریخ کو ہم اس کو ریلیز کریں گے، وزیر اعظم کے پاس سمری آتی ہے، وزیر اعظم سمری جو ہے سبمٹ کراتے ہیں عدلیہ کے اندر، اور اس چیز کو بیرس پوائنٹ کو ہر قانون جاننے والے شخص نے بالکل آرگو کیا، بالکل صحیح بات کر رہا ہوں، لیکن اگر اس طرح نہیں ہوتا کہ اگر آپ فجر میں اٹھ کے آپ نے حکم صادر کیا اور آپ کہیں کہ ظہر کی نماز پہ اس کا عمل، لیکن وہی تفتیشی افسر گلگت بلتستان بڑے اچھے ایماندار بڑے کمپیٹنٹ افسر، آپ کہہ رہی ہیں کہ ان کے علاوہ کوئی ہے ہی نہیں، سارے کرپٹ ہیں، تو آپ خود کہہ رہے ہیں نا آپ کے پاس موجود ہیں، آپ کسی اور کو لگا دیتے ہیں، میری بات میں آپ سے گزارش کروں، دیکھیں
छोटी सी बात करूं, अब अगर अदलिया में मैं केस लेके जाता हूं, रजिस्ट्रार केस लेता है, उसकी डेट अगले दिन देता है ना। अब मैं अगर इफ्तिखार चौधरी साहब से कहूं नहीं आज ही शुरू करो, तो वो कहेंगे किस रूल से? एक रूल एंड रेगुलेशन ऑलरेडी टो हो रहा है, उसको होने दीजिए। आप जफर कुरैशी आ गया था, क्या जरूरत थी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की भाई? किसने कहा आपको? अच्छा, इसका मतलब है आपके जो सेक्रेटरीज हैं वो भी हीरो बनना चाहते हैं। आप अफसर हैं, आप अफसर हैं, आप अदलिया का काम अदलिया को करने दें, एग्जीक्यूटिव का एग्जीक्यूटिव को करने दें। मैं ये कहने पर भाग बजाने दूं कि आप भी तो एक नजरिए से देख रही हैं कि वजीर आजम ने सिर्फ धोने चलाई के लिए हटाया। मैं ये कहूं कि वजीर आजम ने हो सकता है अंजुम अकील के लिए हटाया हो, वो ज्यादा बड़ा अमाउंट है, उस पर आप बात नहीं करते। हो सकता है उनके अपने बेटे का नाम भी आ रहा था, उसकी वजह से भी उन्होंने उसको। ये दो बात फार्मूला है। एक तो ये है कि इन्होंने हवाला दिया गिलगित में, बिल्कुल दुरुस्त है कि वो एक सिचुएशन होती है। वो मैंने कहा ना कि किसी और ईमानदार कॉम्पिटेंट, मैं जल्दी से स्पर्श कर रहा हूं, वो उन्हें एक्सप्लेनेशन कॉल की गई है कि आपने बयानात दिए। यहां आप गुज़श्ता 10 साल का रिकॉर्ड, 15 साल का उठा के देख लें कि सेक्रेटरीज और दूसरे अफसर, छोटे छोटे अफसर भी प्रेस कॉन्फ्रेंस खैर से कर रहे हैं, पुलिस के अफसर प्रेस कॉन्फ्रेंसें कर रहे हैं। आईजी बेंजामिन रोज़ाना मैं आपसे अर्ज करूं, इसलिए मैं ये अर्ज करूंगा कि इस ट्रेंड को या तो मुकम्मल रोका जाए, जफर कुरैशी तक इसको महदूद ना किया जाए, फिर बाकायदा यहां एक मिनिस्टर दूसरी मिनिस्ट्री के बारे में बयानात दे रहा है, हालांकि नहीं देना चाहिए। यहां फॉरेन ऑफिस की तरफ से इंस्ट्रक्शंस गई हैं कि मिनिस्टर्स ना जाया करें डिप्लोमेटिक फंक्शंस में, हर कोई वहां पहुंचा हुआ होता है। तो ये तो फिर सारे मामलात जो हैं ठीक करने हैं ना, नहीं ठीक करने हैं, ठीक करने हैं। तो ठीक इस तरह होंगे कि ऊपर से प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर्स ये सबसे पहले अपने आप को आइन और कानून के हवाले करें। द स्नो मेल्ट्स फ्रॉम द टॉप से नीचे आएगा। हम छोटे छोटों को तो पकड़ लें कि तुमने ये क्या कहा, कह रहे नीचे आएगा। लेकिन फिर मैं आऊंगी आपके कायद की स्टेटमेंट पे, फिर वो कह रहे हैं कि जरदारी ने ही इस जमहूरियत को बदनाम किया। मैं आपसे अर्ज करूंगा कि जब उनके सामने दलाइल हैं और वो जब बात करते हैं तो वो दुरुस्त करते हैं। इसमें फैसल रजा साहब ने तो कहा ना कि जनाब अली एनआरओ पे भी अमल दरामद कुछ हुआ है, लेकिन मैं ये कहता हूं कि ये स्पेसिफिक है। जो अच्छा लगा उस पर अमल दरामद हुआ, जो नहीं अच्छा लगा नहीं हुआ। डिले किया और ये जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड, ये बात तो सब तस्लीम करते हैं। इसी तरह से अब अगर सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर अमल दरामद के लिए और करप्शन को बेनकाब करने वालों के लिए अब रिटायरमेंट की डेट देखी जाए कि वो 2 महीने को हम किसी तरह घसीटें घसाटें। फिर इसी तरह से ये NICL के हवाले से बात, फिर इसी तरह से जो है अपना ये जिन लोगों ने कर्जे माफ कराए हुए हैं और जो अहल ही नहीं थे उनके साथ जनाब कोलिशन बना के बैठना, ये सारी बातें सामने आती हैं। लेकिन हम फिर भी ये कहते हैं, मेरे कायद ने ये बात भी कही है कि आप अमल दरामद करें, हम कोई आपके खिलाफ नहीं है। असल बात यह है खिलाफ नहीं है, आइन पर अमल के अमलदारी का वो आइन के साथ अदालत ने 3 महीने से फैसला महफूज किया, दे दे, हमने तो नहीं रोका। 109 जजेस उनके कहने पे लगाए ना, जैसा वो चाहते थे। 19वीं तरमीम उनकी ख्वाहिश है। हाँ, अच्छा, दूसरा 17 सेक्रेटरीज का तबादला हुआ, ठीक है, हटाए गए, अदालत के कहने पे हटाए गए। रिव्यू पिटिशन आपके सामने NRO की, जो मैं आपको पहले बता चुका हूं, 2 का फैसला भी आपके सामने मैं आपको पहले बता चुका हूं। अदालत ने अब तक कोई वाइट फैसला नहीं दिया। एक आम कल जरूर आया फैसला, 1 हफ्ते पहले लिखा गया था और वो हमारी स्टांस था। लेकिन मैं आपसे फिर एक बार, सेपरेशन ऑफ पावर जो है वो सिर्फ अदलिया और एग्जीक्यूटिव में नहीं, हर जगह हदूद का तयन हो रहा है। अब मैं एक पार्लियामेंटेरियन से आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से सिर्फ मेरी एक रिक्वेस्ट है, हम सियासतदान पहले दिन से लेकर आखिरी दिन तक खड़े होते हैं कटहरे के अंदर, लेकिन जब बिल आता है अफसरशाही को भी अपने असासाजात पेश करने का, तो कौन साथ नहीं देता? कोई भी साथ नहीं देता। देना इस पे साथ। जिस दिन ये हो गया आपकी हर बात क्लियर। हर बात मुझे लेजिस्लेशन किसने करनी है? अगर ये मामला, मैंने उनसे ही कहा है, जो ब्यूरोक्रेसी है वो कैसे अमल दरामद नहीं करेगी, मानेगी, अपना टैक्स नहीं देगी। अगर हम जनाब हम फेयर एंड फ्री जो प्ले करें। मुझे मुख्तसर ये बताएंगे, करारदाद ला रहे हैं कोई प्राइम मिनिस्टर के हक में, उन पे एतमाद है और वो चीफ एग्जीक्यूटिव है मुल्क के, तो इसमें कोई शक है आपको? जब सदर मुमलिकत ने अपने इख्तियारात जब पार्लियामेंट के हवाले किए तो चीफ एग्जीक्यूटिव वजीर आजम हो गए। मैं आपको आज एक दावे से बात कर दूं, अदालत का इतना एहतराम करते हैं गिलानी साहब, जिस दिन उनको बुलाया ना जरूर जाएंगे। एतमाद होना और बुलाने में और चाहते हैं कि कंटेम्प्ट लगे उनको, आइन पर अमल दरामद करना और पार्लियामेंट की तरफ से वजीर आजम पर एतमाद होना, 2 अलग अलग चीजें हैं। बिल्कुल, उन्होंने आइन पर एतमाद के बावजूद
अमल दरामद चीफ जरूर एग्जीक्यूटिव को आइन पर और आइन के मुताबिक अदलिया कह रहे हैं कि अदालत चलाएगी, वो चले जाएंगे, तो उससे फुल तैयारी में है एक वो। चीज कंफ्यूज करके बैठी हुई है इस गवर्नमेंट के बारे में, और वो ये कि बयानात इन सब के ऐसे आते हैं जैसे ये कोई ऑपोजिशन के हेल्पलेस लोग हैं। मरात जब लेनी होती है ये बन जाते हैं सारे के सारे गवर्नमेंट के लोग। इसलिए आपको भी मिला तो ये लेते हैं मुझे साथ, समझ आपकी नहीं आई पार्टी बात। को उन्होंने इसलिए बुला लिया। बहुत बहुत शुक्रिया नौशीन सईद साहिब और सिद्दीकुल फारूक साहब, फैसल रजा अब्दी साहब। अदलिया और एग्जीक्यूटिव के मामलात पर गुफ्तगू हुई और एक अहम बात कि आइन और कानून की पासदारी और इस पर अमल दरामद अगर किया जाए तो मामलात वाकई बेहतर तरीके से आगे जा सकते हैं। लेकिन सोचना यह कि हुकूमत इस पर अमल दरामद करेगी या नहीं। कल फिर आपसे मुलाकात होगी इन सेशन से। आसमा चौधरी को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।